बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। मौजू तो आज का भी बहुत मज़ेदार है और वो शादी के बाद जब बच्चियाँ अपने घर आती हैं पहली दफ़ा, उस मौके पे जो कुछ होता है उसका कुछ बच्चियों की ज़िंदगी पे बहुत शदीद नुकसान उनको हुआ। उन्होंने सवाल उठाया, उस पर बात करेंगे। लेकिन उससे पहले मैंने सोचा कि आपको एक बात मैं भी बताऊँ। ये जो मैंने आज स्कार्फ लिया हुआ है बहुत ही सिल्की है, बहुत ही शानदार। ऑनलाइन मैंने मंगवाया, महंगा है, लेकिन ये कि ऐसी कमाल फीलिंग है कि दिल चाहता है कि उसको। अब इसके दो तीन तरीके होते हैं लेने के, और आपको यानी अगर आपका मियाँ या आपका बेटा यानी घर में मर्द हैं तो कभी कभी उनकी ज़िंदगी में चेंज लाया करें। वो जो एक जैसा स्टीरियोटाइप है ना, चेंज उनके कभी कभी बालों के स्टाइल में लाना चाहिए, कभी उनके कपड़ों में लाना चाहिए। ज़िंदगी में जब भी तब्दीली आए, शख्सी आपके पहनने ओढ़ने में, इवन खाने में, क्वालिटी ऑफ लाइफ बेहतर होती है। जैसे ख़वातीन हैं हमेशा एक जैसा लिबास नहीं पहन सकती, तो अपने घर के मर्दों को भी बेचारों को एक जैसा यबूसत ज़दा फीके फीके रंगों वाला ये नहीं करना चाहिए। लाइक अभी सर्दी गई नहीं है तो आज मेरी अहलिया ने मुझे सूट दो तीन दिखाए जो उसने मंगवा लिए हैं गर्मियों के लिए, और इसका बिल भी वही पे करेगी। उसकी तरफ से गिफ्ट मुझे, जैसे वो आप सीज़न के सीज़न एक दूसरे को गिफ्ट देते हैं ना, तो ये वो वाला होता है। तो अभी ये सिल जाएंगे और जब ही गर्मी आएगी अपने पीक पे तो उस वक्त मेरे पास, अच्छा हाँ, आज उसने मुझसे वादा लिया कि जो ही सिल के आएंगे फ़ौरन मत पहनिएगा, ये ईद पे पहनिएगा। तो मेरा ख्याल होता है कि ईद पे अब मर्द अंदर से सीधे ही होते हैं। वो कहते हैं कि यार घर में अच्छा सूट पड़ा हो, इस्त्री हुआ हो, धोबी से धुला हो, तो आराम से आप ईद वाले दिन भी पहन लें। शादियों पे भी हम यही करते हैं। मगर औरतें उफ़ल्ला, एक सूट एक शादी पे पहनने के बाद अगली शादी पे वो सूट नहीं, बहन ने देख लिया, भाभीयों ने देख लिया, वगैरह वगैरह। तो इस लिहाज से हम लोग बहुत खुशबख्त हैं, ख़र्चा कम करवाते हैं। और ख़वातीन तौबा तौबा तौबा। लेकिन इन ख़वातीन के इन्हीं नखरों से, इन्हीं उनकी शॉपिंग से, इन्हीं खूबसूरतियों से तो ज़िंदगी में एक हुस्न रहता है, एक ताज़गी रहती है। और जो मर्द इस वक्त मुझे सुन रहे हैं, इसको आप तजर्बे के तौर पे देख लीजिए कि अपनी बीवियों के साथ सॉफ्ट रहने में, हम्बल रहने में। अच्छा, कोई बीवी कभी आइडियल नहीं होती, बीवियाँ 19-20 भी नहीं होती, ये 10-20 का इतना फ़र्क, इनका फ्लक्चुएशन बहुत होती है। पर मर्द वो है जो अपनी औरत, अपनी बेटी भी, अपनी बीवी भी, इवन जो बाकी घर में औरतें, उनकी मिजाज के इस फ्लक्चुएशन को समझे और उसे टॉलरेट करे। मर्द का दिल इतना बड़ा होना चाहिए असूली तौर पे, और इसमें सिर्फ अपनी मर्ज़ी और अपनी चॉइस की चीज़ें या अपनी चॉइस के चेहरे और अपनी चॉइस का तर्ज़ अमल ये मुमकिन नहीं है। जो आपकी लाइफ में है, चाहे सगी बीवी है, चाहे सही औलाद, मेरे रब ने उन सबको उनकी शख्सियत के एंगल से बनाया होता है और वो हम जैसा नहीं होता, फ़र्क होता है। एक वक्त आता है हम बहुत सी चीज़ों में आपस में यानी अलाइन कर लेते हैं और तब आपकी ज़िंदगी आइडियल हो जाती है। लेकिन असूली तौर पे मियाँ बीवी दोनों को याद रखना चाहिए कि अमली ज़िंदगी में आइडियल्स नहीं होते। टॉलरेट करने का जितना रेट आपका ज़्यादा होता है, दूसरे को स्पेस देने का, दूसरे की इज्जत करने का। लाइक अगर 3 सूट आए और आपको चौथे का रंग पसंद नहीं आया तो नाशुक्री मत कीजिए कि उसको टारगेट कर लें कि यह रंग अच्छा नहीं है, क्यों नहीं आया। जो आए हैं उसमें तारीफ़ कीजिए, टू गुड, अगली दफ़ा चौथे का रंग भी ठीक आ जाएगा। अच्छा जी, दिया, यही नाम है इनका। वो कहती हैं कि अगर रुखसती के साथ ही लड़की के कानों में ये बात डाली जाए, तुम्हारे ससुराल वाले अच्छे नहीं हैं, बहुत बुरे हैं, और वो लड़की क्या करे। साथ ही वो कहती हैं वो लड़का ख़ानदान से हो, ब्याह भी घर वालों ने किया हो, यानी लड़की ने भागकर ब्याह नहीं किया, घर वालों ने रिश्ता पसंद किया रिश्तों में से, और अभी शादी का 1 दिन ही हुआ है, यानी वलीमा खा के करके ये लोग वापस पहुँचे हैं, तो घर वाले बाजमात लड़के को दूसरे कमरे में बिठा के
اب ساری بہنیں اور ماں اور سب لوگ بیٹھیں اور ان کی کر رہے ہیں بدخوئیاں. پہلی بات یہ بہت ہی غیر خاندانی بات ہے. دوسری بات، اگر آپ اچھے خاندان سے ہیں تو آپ سوچئے پھر رشتے کو سنبھالتے ہیں. رشتہ سنبھلتا ہے درگزر کرنے سے، رشتہ سنبھلتا ہے پروٹوکول دینے سے. آپ نے بیٹی کو اگر اجاڑنا ہے تو بسم اللہ یہ کر ڈالیے، وہ دنوں میں اجڑ جائے گی. چونکہ ہم سارے لوگ ہی کانوں کے کچے ہوتے ہیں، یعنی جو بات ہم سنتے ہیں ایک دفعہ سنیں گے، دو دفعہ سنیں گے، بہت کم ہوتا ہے کہ ہم دوسرے کے بارے میں سنی ہوئی بری بات کو بھلا دیں. ہم یاد ہی بری بات کو رکھتے ہیں. اس دلہے نے اگر کھانا کھاتے ہوئے صرف نیچے دیکھتا رہا اور کھاتا رہا تو بھی آپ اس کی بات کو پکڑ لو گے. حالانکہ اس میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ ریگارڈ کر رہا ہے، بچیوں کو نہیں دیکھ رہا، گھور نہیں رہا، مگر ہم خراب چیز نکالتے. اگر وہاں انہوں نے پیسے، وہ جو لین دین ہوتا ہے اس کا دودھ والا، دودھ پلائی اور جوتا چھپائی، وہاں کچھ پیسے کم دیے، آپ اس کو ٹارگٹ کر سکتے ہو. وہ جو آپ کا ہوتا ہے نکاح سے پہلے حق مہر، اس پہ کوئی تھوڑا سا ہوا ڈفرینس آف اوپینین، اس کو ٹارگٹ کر سکتے ہو. وہ بد کم لے کے آئے، اس پہ مسئلہ کر سکتے ہو. پہنا ہوا کیا تھا؟ آپ سوچیں، ان کی بیٹیاں، ان کی بہنیں، ان کی خالائیں، مامیاں، چاچیاں جو بھی بارات میں آتی ہیں تو سب نے اپنے لحاظ سے تو بہترین کپڑے پہنے ہوتے ہیں اور وہ اپنے لحاظ سے پورا مینرزم کا بھی خیال کرتے ہیں. پر آپ ٹارگٹ ہی یہ کر رہے ہو کہ آئے مہمانوں کی بے عزتی، ان کے کھانے پہ بھی تبصرے، ان کے پینے پہ بھی تبصرے. اب بیٹی آئی ہے تو بیٹی کو دعا دیجئے، بیٹی کو محبت کے اسباق پڑھائیے، بیٹی کو کیئر کرنا سکھائیے. ابھی اس نے جا کے بسنا ہے، اگر تو اجڑ کے آنا ہو تو اس کا طریقہ یہ ٹھیک ہے، لیکن جو آپ کر رہے ہو وہ تو بالکل ٹھیک نہیں ہے. ایک بات اور یاد رکھیں، لڑکی کے جو گھر والے ہیں ان کو ان کے یہاں جانا بھی کم چاہیے، ان کے بارے میں بات بھی کم کرنی چاہیے. چونکہ جب آپ کرتے ہیں تو لڑکیاں یہ بے وقوفی ضرور کرتی ہیں، کسی بھی عمر کی ہوں، کتنی بھی پڑھی لکھی ہوں، وہ خراب باتوں کو یاد رکھتی ہیں اور خراب باتوں کے ساتھ ہی کہیں نہ کہیں ان کے منہ سے نکل جاتی ہے. اپنے میاں کے ساتھ رات کو بیٹھے ہوئے، سوتے ہوئے، لیٹتے ہوئے، آپ کی بھابھی نے یہ کیا تھا، آپ کی بہن نے یہ کیا تھا. وہ بے وقوف احمق لڑکی یہ باتیں آپ کو کرنے کی نہ ضرورت ہے، نہ حاجت ہے، نہ آپ کا حق بنتا ہے. آپ گئے ہو اپنے رشتے کے لیے، اس پہ فوکس کیجئے. یہ جو غیر متعلقہ چیزیں ہیں، جو لڑکیاں خود نہیں سوچتی، کیوں کہتے ہیں ادھر سے سنیں ادھر سے نکال دیں. بری باتوں کو، زہریلی باتوں کو، برے کھانوں کو، برے واقعات کو، برے رویوں کو، بری چالوں کو سب ہم نے دیکھی ہوتی ہیں. تو کیا ہم سب پہ سزا دینے بیٹھ جاتے؟ اس گھر میں آپ سزا دینے نہیں گئے، نہ فیصلہ کرنے گئے ہو، نہ آپ کوئی جج ہو، نہ کوئی پولیس ہو، نہ کوئی سالس ہو. آپ کو تو اپنی زندگی کے بارے میں فوکس کرنا ہے. تو اے اچھی لڑکیوں، اپنی زندگی کو اور اپنے رشتوں کو تماشا مت بننے دیجیے گا اپنی بہنوں کے تبصروں سے، بھابھیوں کے تبصروں سے، ایون ماؤں کی بے وقوفی کی وجہ سے. آخری بات، اگر آپ کو سسرال میں ابھی گئے، یہ پہلا دوسرا دن ہی ہے اور آپ کے گھر والوں نے یہ شروع کر دیا ہے، تو پھر میں آپ سے بہت محبت سے اور بڑے اصرار سے بات کہوں گا کہ پھر سسرال کی باتیں اپنی ماں سے، سگی ماں سے اور بہنوں سے مت کیجیے گا. کیونکہ ان کا نقطہ نگاہ ایک گندی مکھی جیسا ہے، گندگی پہ بیٹھنے کا. آپ جو جو بات بتاؤ گے اس میں سے وہ خراب بات نکال لیں گے، تو اینڈ آف دا ڈے یو وڈ بی روئنڈ. آپ اپنا نقصان کر بیٹھو گے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.